बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त जो खबरें अडियाला से हैं वो कोई अच्छी खबरें नहीं है। दुआ भी है और तवक्को भी है कि वो खबरें ठीक भी ना हूँ, वो दुरुस्त भी ना हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियल जो उनका ट्विटर हैंडल है, वहाँ से जो कासिम सूरी का ट्वीट है उसको लेके और तहरीक इंसाफ ओवरऑल जो बात कर रही है, फिर एंकर इमरान रियाज ने जिस खदशे का इजहार किया है कि इमरान खान की तबीयत ठीक नहीं है या इमरान खान को अडियाला से कहीं शिफ्ट किया जा सकता है, ये सारे मुख्तलिफ दावे हैं। और पिछले चंद दिनों से इमरान खान से उनकी फैमिली की, उनके वकला की, उनकी पार्टी रहनुमाओं की कोई मुलाकात जो है वो नहीं करवाई जा रही। तो इमरान खान इस वक्त मुकम्मल तौर पे आइसोलेशन के अंदर है, इनकी कोई कनेक्टिविटी नहीं है। सिर्फ आपने ये देखा कि जिन दिनों के अंदर ये एहतजाज हो रहा था उस वक्त बैरिस्टर गौहर को और बैरिस्टर सैफ को ले जाया गया था, मुलाकात करवाई गई थी, उसके अलावा कोई कुछ नहीं था। और यही बात मिशाल यूसुफजई कह रही थी कि बुशरा बीबी की डिमांड यही थी कि आप बैरिस्टर गौहर को या सैफ को मिलवा सकते हैं तो मेरी आप बराह रास्त इमरान खान से बात भी करवा सकते हैं या मेरी मुलाकात भी करवा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब उनकी तबीयत को लेके जो तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि उनसे जेल के अंदर उनके ऊपर जरा ज्यादा सख्ती कर दी गई है और फिर अदालत के हुक्म के बावजूद जो है उनके वकील फैसल चौधरी साहब जो है उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। एक बात जरूर कहना चाहता हूं और वो ये है कि फैसल चौधरी साहब के अलावा अगर संजीदगी से देखा जाए तो तहरीक इंसाफ इस वक्त कोई डिमांड करती नजर भी नहीं आ रही। तहरीक इंसाफ के वकला कोई अदालत का दरवाजा खटखटाते नजर भी नहीं आ रहे। फैसल चौधरी साहब जो है वो जरूर दिखाई दे रहे हैं। अब इत्तलात इस वक्त ये है कि इमरान खान से अदालत ने, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने हुक्म दिया, अडियाला वालों ने कह दिया भाई वो हमारे पास नहीं है। पास से मुराद ये है कि वो हमारी कस्टडी में नहीं है, वो थाना न्यू टाउन की पुलिस के अंदर है और उनके सेल की जो सिक्योरिटी है वो थाना न्यू टाउन के पास है। तो दूसरे लफ्जों में आप ये कह सकते हैं कि वो पंजाब हुकूमत की कस्टडी में है, पंजाब पुलिस के पास है, तो हम उसके पाबंद नहीं है। तो अब इस हवाले से उन्होंने कहा जी फैसल चौधरी साहब ने कि ना तो हमें इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो मिल रहा है और फिर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो लीगल टीम से उनकी मुलाकात क्यों नहीं करवा रहा। जब ये सारी बात हुई तो फैसल चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि ये अदालती फैसले की बेतौकीरी है और पुलिस और जेल हुकाम के अदम ताउन के खिलाफ जो है वो दरखास्त दायर की जाएगी। तो अब इस हवाले से इत्तलात ये हैं कि उन्होंने दरखास्त दायर कर दी है और अदालत ने तफ्तीशी अफसर को तलब भी किया है और अदालत को बताया गया है कि इमरान खान के साथ जो है वो गैर इंसानी सलूक किया गया है। उनसे जो एक्सरसाइज मशीन है वो वापस ली गई है, उनको ठीक से खाना नहीं दिया जा रहा और इमरान खान के हवाले से पार्टी को सख्त तशवीश है। ये सारी बातें उनके सामने हैं। जब भी कोई वाक़या होता है तो इमरान खान से मुलाकात बंद करवा दी जाती है। मेरे ख्याल से होना ये चाहिए कि आप इमरान खान की फैमिली को, मीडिया को या ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको इमरान खान से मिलवाएं और लोग कंसर्न हैं, लोग कोई इमरान खान कोई मामूली नहीं है। क्या आप कहें कि नहीं जी ये तो देखा जाएगा, ऐसे हवा में या खला में चीजें जो है वो नहीं चल सकती। आपको मालूम नहीं है कि इस वक्त डर किस बात का है कि आप उनकी मुलाकात क्यों नहीं करवा रहे या उसकी वजूहात क्या है। अब रही बात कि इमरान खान कोई बात कर लेंगे या इमरान खान कुछ बताएंगे, तो मेरे ख्याल से इमरान खान बात तो करेंगे। अब इस सिलसिले में शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उनको भी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया गया है और उन्होंने भी, शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी इमरान खान से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया है। कुरैशी साहब एक तवील अरसे से पाबंद सलासिल हैं, वो इमरान खान के साथ हैं और शायद उन्हें इस बात की सजा मिल रही है। तो उन्होंने जो वहां पे आज सहाफ़ी मौजूद थे इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर, उन्होंने ये बताया है कि उन्होंने अदालत में गैर रस्मी गुफ्तगू की और कहा कि वकला के जरिए अदालत से इस्तदा की कि इमरान खान से उनकी मुलाकात अरेंज कराई जाए। अब देखना यह है कि क्या लाहौर की अदालत का हुक्म माना जाएगा। हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद और पिंडी की अदालतों का हुक्म तो कोई नहीं मान रहा, अब लाहौर की अदालत का हुक्म माना जाता है कि नहीं माना जाता, ये एक देखने वाली बात होगी। अब इसके बीच में और जहां बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं उसमें से एक जो तमाशा है वो इस्लामाबाद के अंदर जो लगा हुआ है, आप उसके ऊपर जानते हैं। आज हुकूमत धड़ाधड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती दिखाई दे रही है, जिसके अंदर अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वो डिनाई करते हैं कि इस्लामाबाद में कोई शख्स जो है उसकी जान गई है या कोई मारा गया है। वो तो इवन इस हद तक चले गए, कह रहे थे तहरीक इंसाफ वाले कोई जनाजा देखते हैं और उसके ऊपर तहरीक इंसाफ का झंडा डाल देते हैं। इससे मेरे ख्याल ज्यादा बेहिसी नहीं हो सकती। और फिर जो है ख्वाजा आसिफ जो है वो ये फरमा रहे थे कि जी खून रेजी हुई है तो उसके शवाहिद भी होने चाहिए। फिर वो फरमा रहे थे कि अब कोई हमलावर खैबर पख्तूनख्वा से नहीं आएगा। मेरे ख्याल से मुस्लिम लीग नून ने माजी में भी जिस किस्म के नारे लगाए और जिस किस्म की पॉलिटिक्स की, उसने फेडरेशन को कोई फायदा नहीं दिया। जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नूं लग गया दाग, ये नारे मुस्लिम लीग नून की तरफ से थे।
اگر یہ کہا جائے کہ کوئی وفاقی جماعت ہے یا کوئی وفاقی لیڈر ہے جس کی چاروں صوبوں کے اندر سے ہے، جس کے چاروں صوبوں میں کارکنان ہیں، چاروں صوبوں میں ایکسیپٹنس ہیں، تو اس میں کسی مبالغہ آرائی کے بغیر بھی کہا جا سکتا ہے کہ وہ عمران خان اور تحریک انصاف ہے۔ اور مسلم لیگ نون تو ظاہر ہے اب آئسولیٹڈ پارٹی ہے۔ ایک زمانے میں کہا جاتا تھا کہ جی ٹی روڈ کی پارٹی ہے۔ اس وقت جو ہم نے اس الیکشنز میں دیکھا ہے، مسلم لیگ نون نہ تو لاہور کی پارٹی ہے، مسلم لیگ نون نہ ہی جی ٹی روڈ کی پارٹی ہے۔ مسلم لیگ نون کے اوپر جو اس وقت دست شفقت ہے، جو کہ ظاہر ہے ہمیشہ نہیں رہنا، وہ ابھی ہٹ جائے تو مسلم لیگ نون لاہور سے بھی سیٹیں نہیں نکال سکتی، اور ہم نے دیکھا ہے کہ 8 فروری کو وہ سیٹیں نہیں نکال سکے۔ اور اب وہ فرما رہے جی پاکستان جو ہے وہ بھی دیگر ملکوں کی طرح دوہری شہریت جو ہے اس کو ختم کر دے، تو آپ کر دیں ختم۔ آپ کو اس بات سے لگتا ہے تو آپ مسئلے کا آپ سمجھتے ہیں کہ اوورسیز جو ہے وہ آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہے، بھائی کس کو کرو گے؟ کہیں ایسا نہ ہو پاکستانی شہریت کا تصور ختم کر دو، یہ خدا کے واسطے نہ کرنا۔ اب آتے ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر۔ انٹرنیشنل میڈیا چیخ کر بتا رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ جو مرضی دعوے کرے۔ میں بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ دعویٰ ہمارا درست ہے یا مخالف کا غلط ہے، تو بھائی کہیں ثابت کرو، کہیں کوئی ایسی چیز کرو جس پہ پورے پاکستانی قوم کا اتفاق رائے ہو، یا تو بی بی سی کو چیلنج کرو جا کے، یا گارڈین کو چیلنج کرو۔ آج میں آپ کو ایک خبر دینا چاہتا ہوں۔ آج آسمہ شیرازی کی ہمشیرہ ہے قرۃ العین شیرازی، وہ انٹرنیشنل میڈیا کا ایک ہے انڈیپینڈنٹ اردو۔ آپ جانتے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ ایک اخبار ہے، اس کا جس طرح بی بی سی ہے اسی طرح سے انڈیپینڈنٹ ہے، تو انڈیپینڈنٹ جس طرح بی بی سی اردو ہے اس طرح سے انڈیپینڈنٹ اردو بھی ہے۔ اب ان کی جانب سے آج ایک سٹوری چھپتی ہے، اور اس سٹوری کا عنوان ہے کہ پی ٹی آئی احتجاج، اسپتالوں میں کتنی لاشیں اور زخمی لائے گئے ہیں۔ اب ان کے مطابق جو انہوں نے پولی کلینکس اور پیمز اسپتال میں بات کی ہے، جو ان سے کہا جا رہا ہے، جو انتظامیہ بتا رہی ہے، تو میرا بڑا ایک سادہ سا آپ سے سوال یہ ہے کہ بھائی آپ جو اس وقت آج اخبارات کے اندر پنجاب حکومت نے چلے اگر کروڑوں نہیں تو لاکھوں کے اشتہارات دیے، جس کا ٹائٹل یہ تھا کہ آخر کب تک ملک آگے بڑھ رہا ہے تو آگے بڑھنے دو۔ یہ حکومت پنجاب کے اشتہارات ہیں جو آج مختلف صفحات کے اوپر ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے ٹی وی چینلز کے اوپر کروڑوں روپے کی ایک ایڈورٹیزمنٹ کی جا رہی ہے، جس میں مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کے حوالے سے تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ تو مسیحا کے طور کے اوپر پنجاب میں آئی ہیں، اور علی امین گنڈا پور جو ہیں ان کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ شاید کوئی وہ ولن ہے، پتہ نہیں وہ کون ہے، جو اس وقت آئے ہیں، سکرین سپلٹ کر کے 2 ویجول چلائے جا رہے ہیں۔ یہ ساری باتیں ہوں گی۔ آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ کسی صحافی کی بات نہ مانیں، آپ تحریک انصاف کا دعویٰ نہ مانیں۔ میں نے آپ کو مثال دی ہے، نمبر مختلف ہے، بی بی سی کوئی اور بات کر رہا ہے، الجزیرہ کچھ اور بات کر رہا ہے، گارڈین کچھ اور بات کر رہا ہے۔ اب جو انڈیپینڈنٹ اردو والے ہیں وہ بھی گولیاں لگنے کی بات کر رہے ہیں۔ تو اب کہیں نہ کہیں تو آپ نے اس معاملے کو کرنا ہے یا نہیں کرنا، یا آپ نے بس یہ ہوا میں چلاتے رہنا جی کچھ نہیں ہوا کچھ نہیں ہوا۔ بھائی یہ انفارمیشن کا زمانہ ہے، لوگوں کے پاس انفارمیشن ہے، آپ سروے کیجئے۔ پاکستان میں ہر شخص ہم سے پوچھتا ہے جس سے ہم ملتے ہیں کہ بھائی کیا ہوا ہے، کتنے لوگ مارے گئے ہیں، کیا کچھ ہوا ہے۔ ظاہر ہے یہ لوگوں کا ایک کنسرن ہے۔ تو میرے خیال سے اس معاملے کو اس سے پاکستان کی کوئی نیک نامی نہیں ہو رہی، انٹرنیشنل میڈیا پہ کوئی اچھا امیج نہیں جا رہا، ہم دنیا سے آئسولیٹڈ نہیں ہو سکتے۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ ہمیں دنیا سے کیا فرق پڑتا ہے، بھائی دنیا سے فرق پڑتا ہے۔ آپ مطیع اللہ جان کے ایک یورپی یونین کا ٹویٹ آیا ہے اور برطانوی وزیر بولا ہے، اور آپ کے وہی جج صاحب جو کل تک جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہے تھے، آج انہی کے ہاتھوں سے ضمانت ہوئی نا، تو آپ پریشر برداشت نہیں کر سکتے۔ آپ نے جی ایس پی پلس اسٹیٹس پہ لینا ہے، آپ نے کنونشن سائن کیے ہیں، بہت ساری پابندیاں، بہت ساری رکاوٹیں آ جاتی ہیں۔ ایک اور بات کہ ہمارے مطیع اللہ جان صاحب واپس آ گئے ہیں، ان کی روپکار جاری ہو جائے گی، ہوپ فلی واج ضمانت پہ رہا بھی ہو جائیں گے، لیکن شاکر اعوان تاحال لاپتہ ہے۔ ہم ان کے لیے دعا گو بھی ہیں، ان کی فیملی کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی ہے، اور ہم اس تکلیف میں بھی ہیں جتنی جلدی وہ واپس آئے۔ تو بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔